बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, एक मरतबा फिर ऑनलाइन क्लासेस के ज़रिए आपके सामने हाजिर। अच्छा, आज हम सिंधी में सबक मौलाना दीन मोहम्मद वफ़ाई पढ़ेंगे। आपकी किताब के सफ़ा नंबर 18 यानी पेज नंबर 18 पर मौजूद है। चलें सबक की रीडिंग स्टार्ट करते हैं। सिंध जी सरज़मीन पंहिंजी तारीख़ जे मुख़्तलिफ़ दौरनि में केतिरनि ई बुज़ुर्गनि मुहिब वतन ऐं इंसान दोस्त शख़्सियतुनि खे जन्म ॾिनो आहे। सिंध की सरजमीन ने अपनी तारीख़ के मुख्तलिफ अदवार में कई बुजुर्ग मुहिब वतन और इंसान दोस्त शख्सियात को जन्म दिया है यानी पैदा किया है और इन बाकमाल हस्तियन जे पुरखलूस ऐं बेइंतिहा कोशिश सबब सिंध जो नालो हमेशा रोशन रहंदो आहे। यानी इन बाकमाल हस्तियों की पुरखलूस और बेइंतिहा कोशिश की वजह से सिंध का नाम हमेशा रोशन रहता आया है। इन शख्सियतन न रगो यानी इन शख्सियात ने न सिर्फ हिते जी मखसूस तहजीब ऐं तमद्दुन के कायम रखियो, यहाँ की मखसूस तहजीब और तमद्दुन को कायम रखा, पर इंसानी तहजीब जे इर्तिका जो खन्ना पेशानी से आदर पाव कयो। अहिड़ी तरह हिन ख़िते जे रहाकन खे दुनिया जी सदरियल मुल्कन जे दर्जे ते पहुंचाइण जो कोशिशों कयूं। यानी इन लोगों ने इस ज़मीन के रहने वालों को दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक तक के दर्जे तक पहुंचाने की कोशिश की, यानी तरक्की देने की कोशिश की। और ही सबब आहे, यही वजह थी जो कि न अज बा इज़्ज़त ऐं एहतराम जी निगाह से ॾिनो वञे थो। यही वजह थी कि इनको आज भी इज़्ज़त और एहतराम की नज़र से देखा जाता है। किस वजह से? अपनी इल्मी शोहरत के सबब। ये वो ज़माना था जब किताबें पढ़ी जाती थी, जिस तरह आजकल मीडिया का दौर है, और उसके ज़रिए ख़बर की तरवीज की जाती है, तरसील की जाती है। इसी तरह अगर किसी भी चीज़ को फैलाना होता किसी चीज़ को फैलाने का मकसद होता, भले वो इल्म की तरवीज हो या किसी बात की तरवीज हो, तो किताबें लिखकर उससे इस्तिफ़ादा हासिल किया जाता और उस चीज़ को फैला दिया जाता। तो इसी वजह से मौलाना दीन मोहम्मद वफ़ाई मशहूर थे। किस वजह से? अपनी इल्मी हैसियत की वजह से, इल्मी तरवीज की वजह से, काबिलियत की वजह से। अगले पैराग्राफ पर आ जाइए। मौलाना दीन मोहम्मद वफ़ाई बस सिंध जी अहिड़ी निहाल शख्सियतुनि मां हिकु। मौलाना दीन मोहम्मद वफ़ाई भी सिंध की ऐसी ही आला शख्सियात में से एक थे जिन जे इल्मी ऐं अदबी कारनामनि ते जेतिरो बनास कजे ओतिरो घटि आहे। यानी जिनके इल्मी और अदबी कारनामों पर जितना भी फ़ख्र किया जाए वो कम है। सनस विलादत यानी इनकी पैदाइश 27 रमज़ान मुबारक 1311 हिजरी मुताबिक 4 अप्रैल 1894 ते सनस आबाई गोट खट्टे अर्फ नबी आबाद तालुक़े गढ़ी आसीन में थी। सनत वालिद जो नालो ख़लीफ़ा हकीम गुल मोहम्मद हो, पाण ज़ात जो भट्टी हो। यानी इनकी विलादत 27 रमज़ान मुबारक 1311 हिजरी को हुई। उनके आबाई गांव में, जिसे नबी आबाद भी कहते हैं, और गढ़ी आसीन जो है वहाँ का इलाका था, वहाँ आप पैदा हुए। आपके वालिद का नाम खलीफा हकीम गुल मोहम्मद था। ज़ात जो थी आपकी भट्टी थी। मौलाना जी अवाइली तालीम यानी इन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम सनत वालिद साहब जी नज़र हेठ थी। आपने वालिद साहब के ज़ेर नज़र यानी ज़ेर तरबियत हासिल की, जिनमें फ़ारसी जो इब्तदाई किताब पढ़े आए, जिसमें आपने फ़ारसी की इब्तदाई किताबें पढ़ी। यानी कि ये वो ज़माना था जिस ज़माने में, जिस तरह आजकल बच्चा 3 साढ़े 3 साल का होता है, उसे स्कूल में तालीम हासिल करने के लिए ज़रूर दाखिल किया जाता है। ये वो ज़माना था कि फ़ारसी की तालीम हासिल करना ज़रूरी करार दिया जाता था। यानी जिस शख्स को फ़ारसी ना आती उसे तालीम याफ्ता लोगों की फ़हरिस्त में शुमार ही ना किया जाता, लिहाजा फ़ारसी की तालीम हासिल करना अज़हद ज़रूरी था। आगे पढ़ते हैं। आया नू वरी जी दमार मसहे तापियो जो सायो सरता खजे वेस। अभी आप 9 बरस के ही हुए थे कि वालिद का साया सर से उठ गया। ऐं संदस पालना जो समोरो बार संदस वालदा जी किलन ते अची पियो, और आपको पालने का तमाम जो बोझ था वो किसके कंधों पर आ गया? आपकी वालिदा की। अहिड़ी हालत में अब पाण तालीम सिलसिले के ख़त्म न किया है। इस हालत में भी, यानी ऐसे हालात में भी आपने अपने तालीमी सिलसिले को ख़त्म नहीं किया, यानी जारी रखा। फ़ारसी की रहियल तालीम, फ़ारसी की जो बाकी तालीम थी पंहिंजे अज़ीज़ मियाँ जी मोहम्मद आलम वटि रहे पूरी कयाई, और फ़ारसी की जो बाकी तालीम थी वो आपने अपने अज़ीज़ किसके पास रहकर पूरी की? मियाँ मोहम्मद आलम के पास।
इन खां पोइ अरबी जी तहसील लाइ मौलवी ग़ुलाम उमर जतोई जे मदरसे ॻोठ सूनी जतोई तालुक़े लड़काने में वञे दाख़िल थियो। और उसके बाद किसकी तालीम हासिल करने के लिए आप मदरसे में दाख़िल हुए? अरबी की तालीम हासिल करने के लिए। आयूं ते 5 सालन रहियो और 5 साल के अरसे तक वहाँ पर रहे, यानी 5 साल तक आपने अरबी की तालीम हासिल की और अपनी अरबी की तालीम को मुकम्मल किया। इन अरसे में अरबी जी तालीम मुकम्मल कयई ऐं तालीम ख़त्म करे पंहिंजे उस्ताद मौलवी ग़ुलाम उमर जे मशवरे सां सिंध मदरसे कराची में अची उस्ताद थियो ऐं हुते 2 सालन ताईं रहियो। अच्छा, जब अरबी की तालीम हासिल कर ली, फ़ारसी की तो मुकम्मल कर ही चुके थे, उसके बाद आपके जो उस्ताद थे उन्होंने मशवरा दिया कि आप सिंध मदरसे में बतौर उस्ताद फ़राइज़ सर अंजाम दें। तो आप वहाँ 2 साल के अरसे तक रहे और अपने शागिर्दों को तालीम से फैज़याब करते रहे। हिते संदसि मुलाक़ात मखदूम हाजी हसनल्ला भट्टाई सां थी। यहाँ आपकी मुलाक़ात मखदूम हाजी हसनल्ला भट्टाई से हुई, जिन जी सोबत मां कईस घणो फैज़ हासिल थियो और उनकी सोबत में रहकर यानी उनके साथ रहकर बहुत फ़ायदे हासिल किए। इन्हें विच इसी दौरान संदसि इल्मी नामाचार सॼे सिंध में पखिड़िजी वियो। चूँकि बहुत बेहतरीन उस्ताद थे, इसीलिए इनकी इल्मी शोहरत जो थी वो पूरे सिंध में फैल गई। जिन खां मुतासिर थी राणीपुर जे दिलानी पीरनि खेसि पंहिंजनि साहिबज़ादनि जी तालीम लाइ राणीपुर घरायो। तो उसकी वजह से, किस वजह से, उनकी इल्मी शोहरत की वजह से मुतासिर होकर रानीपुर हैदराबाद की एक जगह का नाम है, वहाँ के पीर ने अपने साहबजादों यानी बच्चों की तालीम के लिए आपको रानीपुर बुलवाया। हिते पाण 2 सालन ताईं रही हो, यानी 2 साल तक रहे और उस्तादी के फ़राइज़ सर अंजाम देते रहे। इन खां पोइ टला जे मशहूर हाजी बुज़ुर्ग हाजी इमामुद्दीन शाह खेसि पंहिंजनि फ़र्ज़ंदनि जी तालीम लाइ दावत ॾिनी। और फिर दूसरी आपको जो दावत मिली वो किस चीज़ की? हाजी इमामुद्दीन शाह ने अपने बच्चों की तालीम के लिए उनको बुलाया यानी दावत दी। कला में रहण वारी दौर में संदसि वाक़फ़ियत हाजी इमामुद्दीन राजदी जे वॾे भाउ अलामा सईद रुशदुल्ला शाह झंडेवारी सां थी, जिन जी सोबत ऐं इल्मी रहाणियनि मां मौलाना साहब खे निहायत घणो फैज़ हासिल थियो। अच्छा, इनके अलामा सईद रुशदुल्ला शाह झंडेवारी जो थे वो किसके बड़े भाई थे? हाजी इमामुद्दीन शाह के। इनके साथ रहकर बहुत फ़ायदे हासिल किए, इनकी नसीहतों से और इल्मी सोबतों से उन्होंने बड़े फ़ायदे हासिल किए। अच्छा, ये अगले पैराग्राफ पे है, ये वो ज़मानो जॾहिं पहिरियनि मां भारी लड़ाई हलन रही। जिस ज़माने में ये सब कुछ तालीमी सिलसिला इनका चल रहा था, ये कौन सा दौर था? जब पहली जंग अज़ीम लड़ी गई थी। इन करे दुनिया जो हर एक माण्हू हैरान ऐं परेशान थियो। ज़ाहिर सी बात है, दुनिया में जितने भी लोग मौजूद थे उन्हें इसकी जंग की तबाहकारियों का इल्म था और असर भी देख चुके थे, तो वो बेहद परेशान थे। सिंध जी हालत बा का चंगी काना ही, सिंध की हालत भी कुछ अच्छी नहीं थी। जेतो ठीक जंग की तबाहियन का बचाव हो, हालांकि जंग की तबाहियों से बचा हुआ था सिंध, पर अंग्रेज़नि जी ग़ुलामी जे करे जेके जज़्बा माण्हुनि जे दिलनि में उभरे रहिया हुआ, यानी अंग्रेज़ों की ग़ुलामी की वजह से जो जज्बात लोगों के दिलों में उभर रहे थे, जंग जी ख़त्म थियण खां पोइ एकदम ज़ाहिर थे पिया, यानी जंग ख़त्म होने के बाद एकदम ज़ाहिर हो गए। इन सिलसिले में जेका तहरीक सभिनी खां अॻरी हुई, इस सिलसिले में जो तहरीक सबसे पेश थी यानी आगे थी, सा ही खिलाफत तहरीक। वो कौन सी तहरीक थी? खिलाफत तहरीक थी। जहीं तां हिन तहरीक जो ताल्लुक़ ख़ासि तरह मुसलमाननि सां हो, क्योंकि इस तहरीक का जो खालिसतन ताल्लुक़ था वो मुसलमानों के साथ था, मुसलमानों से था और मुसलमानों की बक़ा के लिए था। तन करे तहरीक जे शुरू थींदे ई मौलाना साहब टला शरीफ के अलविदा छे हिन तहरीक में शामिल थियो। अच्छा, मौलाना दीन मोहम्मद फ़ाई उस्ताद भी थे, किताबों के ज़रिए भी रहनुमाई लोगों की थी, और जब मुसलमानों की आज़ादी के सिलसिले में तहरीक खिलाफत का आगाज़ हुआ तो आपने कहाँ को छोड़ दिया? टला शरीफ को छोड़ दिया और कौन सी तहरीक में शामिल हो गए? खिलाफत तहरीक में। अंग्रेज़नि हिन तहरीक खे दॿाइण लाइ किन लालची मौलवियनि खां खिलाफत जे मसले ख़िलाफ़ फ़तवाऊं वठे एक रिसाले की सूरत में शाया करायूं। अंग्रेज़ों ने क्या किया? इस तहरीक को दबाने के लिए कि कहीं मुसलमान बेदार होकर अपनी जो असल सूरत थी उसको दोबारा बहाल ना कर लें, आज़ाद ना हो जाएं, तो उन्होंने कुछ लालची मौलवियों से खिलाफत तहरीक के मसले के ख़िलाफ़ फ़तवे ले लिए, झूठे फ़तवे ले लिए और एक रिसाले की सूरत में शाया करवा दिया। इन रिसाले जे छपजण सबब सिंध में तहरीक के नुक़सान पहुंचण जो सख़्त अंदेशो हो,
ظاہر سی بات ہے کتابیں پڑھنے کا دور تھا، انگریزوں نے رسالے شائع کروا لیے تھے اس تحریک کے خلاف، تو سب سے زیادہ کیا ہوا، اس تحریک کو نقصان پہنچنے کا خطرہ تھا جس کی ابھی ابتدا ہی ہوئی تھی۔ مولانا وفائی آہ گال ایک دم محسوس کی، مولانا وفائی نے یہ بات فوراً محسوس کی۔ آئیں سکھر و نکرندن اخبار الحق جی مالک شیخ عبدالعزیز شاہ گرجی ان رسالے کے خلاف کم شروع کیا۔ اب انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ایک اخبار نکالا الحق کے نام سے، اور شیخ عبدالعزیز جو اس اخبار کے ایڈیٹر تھے ان کے ساتھ مل کر انہوں نے اس رسالے کے خلاف کام کرنا شروع کیا جو انگریزوں نے جاری کیا تھا تحریک خلافت کے خلاف۔ ساگی وقت سندھ جی مرد مجاہد مولانا سید تاج محمود امروتی جی نظرداری ہیت ان رسالے جی رد میں ایک رسالہ تیار کی۔ اسی وقت جس دوران انہوں نے یہ اخبار جاری کیا تھا، اسی دوران کس نے سید تاج محمود امروتی کے زیر نظر اس رسالے کے خلاف ایک اور رسالہ تیار کیا انہوں نے، تاج محمد امروتی نے، جیکو مارچ 1920 میں لاڑکانے جی خلافت کانفرنس جی موقع تے تقسیم کیو، اور خلافت کانفرنس چل رہی تھی اور اسی دوران تقسیم کیا گیا، اور یہ دراصل کس کی، انگریزوں کی چال تھی۔ ان کانفرنس میں مولانا ابوالکلام آزاد، مولانا عبدالباری لکھنوی، مولانا شوکت علی شریک تھے۔ جلدی مولانا وفائی کے جمعیت العلماء سندھ جو ناظم مقرر کیے ہوئے، جن کرے پانا ہمیشہ لائے کراچی رہائش اختیار کیے، اور پھر مولانا وفائی کو بہت جلد ہی سندھ کا ناظم مقرر کر دیا گیا، جس کی وجہ سے آپ کراچی میں آپ نے مکمل طور پر رہائش اختیار کر لی۔ آپ نے اس سلسلے کو ختم نہیں کیا، بلکہ آپ نے الحق اخبار کے بعد 1920 میں الوحید اخبار جاری کیا، اور اس میں مولانا صاحب کس کے طور پر کام کر رہے تھے، اسسٹنٹ ایڈیٹر کے طور پر بھی کام کر رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر اس سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے انہیں سانگڑ 1922 میں رسالہ توحید بجاری کیا، جن میں علمی تاریخی مذہبی مضمون شائع تھیڑ لگا۔ جو رسالہ توحید جاری کیا اس کے اندر علمی مضامین، تاریخی مضامین اور مذہبی مضمون شائع ہونے لگے۔ شروعات میں یہ رسالہ گھنوں وقت میں حلس کیا سکیو۔ شروع میں یہ رسالہ بہت وقت تک چلا۔ 1930 میں وری توحید جاری کیا، یعنی توحید رسالے کا دوسرا ایڈیشن جو ہے 1930 میں جاری کیا۔ آئیں سندس حیاتی تائیں آب و تاب سے ہلندو رہی، اور ان کی زندگی تک یہ چلتا رہا، آب و تاب کے ساتھ چلتا رہا، یعنی کافی مشہور رہا۔ سال 1936 میں جڈن سندھ بمبئی کا جدا تھی، صوبے کی حیثیت اختیار کی۔ جب 1936 میں سندھ بمبئی سے الگ ہوا اور ایک صوبے کی حیثیت اختیار کر لی، تڈن الوحید جی سندھ آزاد نمبر شائع کرنے میں مولانا صاحب خاص دلچسپی ورتی، تو مولانا صاحب نے خاصی دلچسپی لی سندھ آزاد نمبر شائع کرنے میں۔ کس اخبار کا، الوحید اخبار کا، جو کہ تیسرا ایڈیشن کہلایا۔ سال 1939 میں مولانا عبید اللہ سندھی ضلع وطنی کا واپس آئے۔ سندھ میں شاہ ولی اللہ دہلوی جی تعلیم جا مرکز کھولے ہیں۔ مولانا وفائی ان مرکزن کی کامیابی لائے سرگرم کارکن تھے کم کیو۔ مولانا وفائی نہ رگو دین جو عالم ہو پر کھیس تاریخ، جاگرافیہ، لغت تے پڑھ دسترس تھی۔ مولانا دین محمد وفائی نے اس سلسلے کو مزید جاری رکھا، اور ان کے ساتھ کون شامل ہو گئے، مولانا عبید اللہ سندھی، جن کو جلا وطن کر دیا گیا تھا، وطن سے نکال دیا گیا تھا رسالے شائع کرنے کی ہی وجہ سے، کیونکہ انہوں نے انگریزوں کے خلاف رسالے لکھے تھے۔ تو جب وہ ان کے ساتھ شامل ہوئے تو 1939 میں عبید اللہ سندھی نے شاہ ولی اللہ دہلوی کی جو تعلیم کا مرکز انہوں نے کھولا، یعنی کہ ایک ادارہ انہوں نے کھولا۔ مولانا وفائی نے ان کے تعلیمی ادارے میں بھی ایک کامیاب سرگرم رکن کے طور پر کام کیا، ایک ایکٹیو رکن کے طور پر۔ نہ صرف یہ دینی عالم تھے، اس کے ساتھ ساتھ انہیں تاریخ، جغرافیہ اور لغت پر بھی دسترس حاصل تھی، یعنی جانتے تھے۔ اگلا پیراگراف ہے الوحید اخبار ماہوار توحید رسالے جو ہر پرچو سندس قومی خدمت علمی خادبی حیثیت جو بہترین مثالہ ہے۔ الوحید اخبار جو انہوں نے جاری کیا تھا وہ تاریخی اخبار بھی تھا اور علمی اخبار بھی تھا، اس میں ہر قسم کے مضامین شامل ہوتے تھے، مذہبی مضامین بھی شامل ہوتے، تو ظاہر سی بات ہے ادبی حیثیت اس کی بہت بلند تھی۔ انہیں اخبار رسالے کے ذریعے مولانا صاحب سندھ جی دینی، علمی، سماجی سیاسی فلاح بہبود بابت ہر ایک عملی قدم کا سندھ جی
چیپ بچے کے واقف سجا کرن لائے جیکا کوشش کی۔ اب انہوں نے اس رسالے کے ذریعے کیا کیا، مسلمانوں کو یعنی لوگوں کو بیدار کرنے کی کوشش کی۔ سندھ کے چپے چپے میں یعنی کونے کونے میں کس چیز کی کوشش کی، مسلمانوں کے اندر واقفیت لانے کی، انہیں بیدار کرنے کی کوشش کی۔ جیسی انہوں نے کوشش کی ہے، ان کے دسے سندھ سے حب الوطنیہ علم بزرگی جو ڈاکو دل تے جمے ونے تھو۔ یہ دیکھ کر جنہوں نے جتنے جوش اور جذبے سے یہ کوشش کی، جتنی لگن سے یہ کوشش کی، تو اس کو دیکھ کر ان کی وطن سے محبت، ان کی علم بزرگی کا جو دبدبا تھا، روب تھا نا، وہ دل پر جم جاتا ہے۔ مولانا صاحب نے ہزاروں کتاب پڑھ لکھی ہے۔ مولانا صاحب نے تقریباً 30 کتابیں لکھی جنہیں کہ ایک خاص درجہ حاصل ہے۔ ان کی علمی حیثیت کی وجہ سے اسے خصوصی درجہ حاصل ہے۔ اسلام جو خادم عالم ادیبی مجاہد جمادی الاخر 1259 ہجری مطابق اپریل 1950 عیسوی میں رحلت کرے مجھے اسلام کے یہ خادم جمادی الاخر اپریل کا ہی مہینہ تھا، 1950 میں اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے۔ سبق کی وضاحت اسٹوڈنٹس یہیں پر مکمل ہوتی ہے۔ اگلی کلاس میں اس کے تحریری کام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔